बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज हम बात करेंगे एक ऐसे इशू पे जो कि बज़ाहिर तो काफ़ी पुराना हो चुका, लेकिन आज भी कभी कभार उस पर बात होती है तो उसमें शुकूक व शुबहात होते हैं। बाज़ लोग समझते हैं कि ये मामला इतना सीरियस नहीं था, इस पे क्यों इतना ले दे हुई। ये मामला है डॉन लीक्स का। डॉन लीक्स क्या चीज़ थी और क्यों इस पे इतना कोहराम मचा, इंक्वायरियां हुई, बहुत कुछ कहा गया। आर्मी में भी इसके काफ़ी इस पे डिबेट हुई और एक डिससेटिस्फेक्शन थी वहाँ पे। पॉलिटिकल सर्कल्स में भी इसका बड़ा चर्चा था और मीडिया में तो लाजमन था ही, क्योंकि इसमें डॉन अखबार मुलव्वस था। ये एक खबर थी जो 6 अक्टूबर को डॉन में 2016 को डॉन में छपी, जिसमें ये कहा गया कि मीटिंग हुई थी एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, और उसमें चीफ मिनिस्टर पंजाब भी थे और फाइनेंस मिनिस्टर थे, प्राइम मिनिस्टर ने चेयर की, DGISI, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वगैरह ये लोग थे। और हुकूमत ने कहा कि जनाब ये बाज जो जो कालादम तंजीमें हैं इनको फौज इनको पनाह देती है, जिसकी वजह से हमारे लिए मुश्किलात हैं और हो सकता है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी में पाकिस्तान आइसोलेट हो जाए और पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारी मुश्किलात पेश आनी शुरू हों और हो जाएं, और उससे मुल्क के लिए मसाइल बढ़ेंगे। ये खबर छपी और नेचुरली इसका अगले दिन ही 7 अक्टूबर को प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से एक रिबटल जारी हुआ, एक तरदीद निकाली गई और कहा गया कि यह खबर झूठ पे मबनी है, इस तरह की कोई बात नहीं हुई। और दूसरी बात यह कि यह खबर हमारी नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ है और नेशनल सिक्योरिटी को अखबार ने, डॉन अखबार ने जेपरडाइज किया है, ये मुनासिब नहीं है और हमें इस पर बड़ी तशवीश है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी अगले दिन आके प्राइम मिनिस्टर को मिले नेक्स्ट डे और आके इस मौजू पे बात हुई और उन्होंने कहा जी ये मन घड़त झूठी स्टोरी थी। अखबार में बहरहाल ये तरदीद चली गई कि मन घड़त और झूठी स्टोरी थी, लेकिन सिरल मिडा जिन्होंने ये खबर ब्रेक की या छापी, वो इस चीज के ऊपर कायम थे कि उनको ये खबर बाकायदा मुहैया की गई प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से। अब चीज ये है कि ये खबर गलत थी। पहले तो अगर ठीक भी होती तो इस खबर को अखबारों में तो आना नहीं चाहिए था, क्योंकि ये जो मीटिंग्स होती हैं इनकी सीक्रेट होती हैं मिनट्स, और ये मिनट बाहर पब्लिक में दिए नहीं जा सकते। अच्छे हों बुरे हों, जो भी वहाँ बातचीत होती है हुकूमत और हुकूमत के अपने ही अदारों के दरमियान, उस बातचीत को आप पब्लिक में नहीं ला सकते और ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन है, जिसके नतीजे में तहकीकात हो सकती थी और तहकीकात में उन लोगों को पकड़ा जा सकता था जो कि इस ऑफिस में बैठे ये काम कर रहे थे, या पार्टिसिपेंट जो इसमें मीटिंग में शरीक थे, जिस तरह के फॉरेन सेक्रेटरी वगैरह भी थे। ये लोगों से इनसे बाकायदा तहकीकात हो सकती थी और अगर पता लगता कि किसी ने ये बाहर इस तरह की खबर दी है, अगर ठीक भी होती तो उसको सजा हो सकती थी, क्योंकि ठीक खबर भी बाहर नहीं दी जा सकती थी। एक सीक्रेट क्लासिफाइड आपकी मीटिंग्स और क्लासिफाइड मिनट्स है उसके। लेकिन दूसरी तरफ जो तशवीश की बात थी वो ये थी कि ये खबर थी झूठी। जब मैंने इस पे तहकीकात की, मैंने मुख्तलिफ सोर्सेस से इसको चेक किया, तो पता ये चला कि आर्मी इस सिलसिले में कतन किसी को ना प्रोटेक्ट कर रही है ना रखना चाहती है, बल्कि आर्मी की भी ये ख्वाहिश है और कहा जाता है कि आर्मी ने भी कहा कि जनाब आप इनको कंट्रोल करें, हमारा इनसे वास्ता नहीं है। अगर आप कंट्रोल नहीं करते तो फिर हमें कॉन्स्टिट्यूशनल कवर दे दें, हमें इजाजत दें, हम इनको कंट्रोल करेंगे। लेकिन अगर आप कंट्रोल करें तो वो ज्यादा बेहतर है। और साथ उन्होंने ये कहा कि अगर कोई हमारा आदमी या कोई भी शख्स अगर किसी की हमायत करे या उसको बचाना चाहे, अगर पुलिस पकड़ती है और वो बचाना चाहे या कुछ ऐसा, तो वो ना छोड़ें बल्कि हमें उसकी शिकायत भेजें ताकि हम एक्शन लें, क्योंकि ये इंस्टीट्यूशनली इस चीज को
قطعاً سب کو بتا دیا گیا ہوا ہے کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے، ہم اس میں دخل نہیں دیں گے۔ اب ہوا یہ کہ آرمی کی طرف سے یا ہماری انٹیلیجنس کی طرف سے حکومت کو 2 پلانز بنا کے دی گئی مختلف قسم کی۔ ان میں ایک پلان میں تو یہی تھا کہ ان لوگوں کو ڈسارم کیا جائے، پھر ان کو ڈی ریڈیکلائز کیا جائے اور ان کو نارمل زندگی گزارنے کا موقع دیا جائے۔ دوسری پلان میں ڈی ریڈیکلائزیشن کی ساری تفصیل دی ہوئی تھی کہ ان کو کیسے کیا جائے، اور یہ بھی تھا کہ اگر ان میں سے بعض لوگوں کو سیٹل کرنے کے لیے کوئی سرکاری نوکری دینی پڑ جائے، کوئی کہیں پڑھا لکھا ہے تو کوئی کلرک ہو جائے، تھوڑا پڑھا لکھا نہیں ہے تو چپڑاسی بنا دیں، کچھ کریں، لیکن لوگوں کو روزگار ہو، اگر فارغ پھریں گے تو وہ پھر اسی طرف مائل ہوں گے۔ اچھا، اب یہ ہے کہ یہ چیز بھی بڑے لوگ اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ جناب آپ مین سٹریمنگ کی بات کریں، دہشت گرد کو مین سٹریمنگ کریں۔ وہ بھائی دہشت گرد کہاں سے؟ پاکستان میں تو انہوں نے دہشت گردی کا کوئی کام نہیں کیا، اور دہشت گردی کا باہر سے جو الزام آتا ہے اس کا ثبوت کوئی نہیں دیتا۔ پھر آپ لوگوں کو کیوں ذلیل کریں، ان کو پکڑ پکڑ کے کہ جی آپ نے دہشت گردی کی ہے، کہاں کی ہے؟ وہ آپ سے سوال کرتا ہے، وہ عدالت میں جاتا ہے، عدالت چھوڑ دیتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے شہری ہیں، ہمارے ملک کے لوگ ہیں، اگر مثال کے طور پہ وہ کسی غلط راستے پہ چل بھی گئے تو اب کیا کریں؟ ان کو سمندر میں پھینک دیں جا کے؟ ان کی زندگیاں اگر واپس ایک آدھ آدمی ہو تو چلیں، اس کو کوئی اور اس کا راستہ ہو جائے، لیکن اگر بڑی تعداد میں لوگ ہیں تو ان کو تو آپ نے کسی نہ کسی طرح مین سٹریم میں لانا، اپنی ان کی زندگی نارمل کرنی ہے۔ آفٹر آل آپ دیکھیے کہ کابل میں، افغانستان میں آپ دیکھیے گلبدین حکمت یار، جس کو مرڈرر آف کابل کہا جاتا تھا کہ جی سب سے بڑا دہشت گرد ہے، اس کے کندھوں پہ، اس کے سر پہ اتنے ہزار لوگوں کا خون ہے، یہ ساری باتیں، لیکن جب اس نے مین سٹریم میں آنے کی خواہش کا اظہار کیا تو وہی حکومت جو اس کو ٹیررسٹ کہتی تھی، انہوں نے اس کے، اور ٹیررسٹ بھی یہ کہ انہی کے ملک میں افغانستان میں اس نے بندے مارے ہوئے تھے، اس کو آپ نے مین سٹریم میں لے لیا، وہ آ کے پالیٹکس ابھی کر رہا ہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں، اس نے اپنا کام چھوڑ دیا، اب وہ حکومت میں ہے یا نہیں ہے لیکن ایک نارمل سیاستدان کی طرح مین سٹریم ہو کے اپنا کام کر رہا ہے۔ یہاں پہ سب کو تکلیف تھی کہ جناب ان کو مین سٹریم کرنا ہو یہ کیا ہوگا؟ خدا جانے وہ باہر کا جو پروپیگنڈا تھا اس کی وجہ سے یہاں پہ لوگوں کے ذہن معوف تھے کہ وہ اس پہ بات ہی نہیں کر سکتے تھے۔ یہ ایک ایسا المیہ تھا کہ اس کے اوپر ایک پریشر ہمارے ملک کے اندر زیادہ تھا، باہر نہیں تھا۔ اب چیز یہ ہے کہ آرمی نے ان کو یا انٹیلیجنس نے ان کو یہ پلانز بنا کے دیں اور حکومت کو کہا کہ جناب یہ پلانز جو ہیں ان کو امپلیمنٹ کریں، لیکن یہ پلان جو تھی وہ اٹھا کے تو نیکٹا کے جو چیئرمین تھے ان کو دے دی گئیں، اور اس کے بعد یہ جا وہ جا کسی نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ اب جب خبر دی جاتی ہے تو وہ الٹ ہے، وہ یہ کہا جاتا ہے کہ جناب آرمی جو ہے وہ ان کو پروٹیکشن دے رہی ہے، یعنی آرمی پلان دے رہی ہے ان کو ہٹانے کے لیے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آرمی ان کو پروٹیکشن دے رہی ہے، اور ہم حکومت جو ہے وہ تو چاہ رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح ان کا کچھ کیا جائے ورنہ تو ہم آئسولیٹ ہو جائیں گے دنیا میں۔ اب یہ خطرناک کیوں تھی؟ ایک طرف تو یہ حکومت کے ساتھ جتنی بات چیت ہوتی ہے سیکورٹی کے معاملات پہ، پہلا معاملہ یہ نکلا کہ وہ غیر محفوظ ہے، پرائم منسٹر کے آفس میں اس کا مطلب ہے کوئی سیکرٹ بات کی نہیں جا سکتی کیونکہ وہاں سے تو لیک ہو جاتی ہے۔ دوسرا ایشو یہ تھا کہ یہ راز کی باتیں ہیں، یہ دشمن کے لیے کارآمد ہے، وہ استعمال کرے گا ان کو۔ اور دوسرا جو اس پہ ایشو تھا وہ یہ تھا کہ ایک خبر بالکل الٹ بتائی گئی، جھوٹ بتائی گئی، آرمی ختم کرنے کے لیے آپ کو کہہ رہی ہے اور آپ اس کو الٹا آرمی پہ ڈال رہے ہیں۔ وہ پرائم منسٹر نے اپنے جو اگلے دن انہوں نے جو دیا اس کی تردید دی، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹی خبر ہے، ایسی بات نہیں ہوئی۔ اب ان حالات میں آپ سوچئے کہ مثلا حافظ سعید ہے، ان کی وہ جو حافظ سعید صاحب کی جماعت الدعوہ وغیرہ، ان کے اوپر پابندیوں کا قصہ تھا، اسی کے لوگ وہ رفاع عامہ کا کام کرتے تھے، لیکن بھارت الزام لگاتا تھا کہ یہ رفاع عامہ یہ پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، یہ ٹیرر فنڈنگ کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ اب جناب یونائٹڈ نیشن نے حافظ سعید صاحب کو انٹرنیشنل ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا۔ اب وہ ڈکلیئرڈ ہیں، ٹیررسٹ ڈکلیئرڈ ہیں، اور آپ کی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم تو ان ٹیررسٹ کو بند کرنا چاہتے ہیں، فوج نہیں کرنے دے رہی، ہماری انٹیلیجنس نہیں کرنے دے رہی۔ اگر بھارت یہ چیز اٹھاتا یونائٹڈ نیشن میں اور یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ اس کو واقعی سیریسلی لیتی تو انہوں نے کہنا تھا کہ جس آرگنائزیشن کو، جس شخص کو ہم دہشت گرد ڈکلیئر کر رہے ہیں، حکومت بھی ان کی مان رہی ہے، وہ وہاں پہ نیچے ایک ادارہ یہ کام کر رہے ہیں، یہ ادارہ روگ ہے، آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی پہ پابندی لگ جاتی، اس کو روگ ڈکلیئر کر دیا جاتا۔
तो पाकिस्तान उस इंटेलिजेंस एफर्ट से महरूम हो जाता जो आज पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए या उस वक्त से लेके आज तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करती है, दुश्मनों को खंगालती है, दुश्मनों को ढूंढती है, अपनी सफ़ों में छुपे हुए दुश्मनों को पकड़ती है। ये सारा काम आपका रुक जाता, मुल्क कहां जाता? सो ये वो सीरियसनेस थी जिसने आपके मुल्क की सिक्योरिटी को बिल्कुल खतरे में डाल दिया, लिहाजा इस पे वावेला मचा। अब बात यह है कि इसके बाद जो प्रोफेशनल तरीका होता है वो तो यही है कि इंटेलिजेंस एजेंसी जो हैं वो तमाम स्टाफ जो भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का है उसको बुला लेती हैं, उनसे बुला के बाकायदा बातचीत, तहकीकात, इंटेरोगेशन होती है, और भी लोग जिन्होंने अटेंड की सबकी इंटेरोगेशन। ये एक प्रोफेशनल तरीका है। लेकिन यहां क्या हुआ, यहां प्रोफेशनल तरीका तो इख्तियार ही नहीं किया गया। इसमें मैं समझता हूं हमारे जनरल रहील शरीफ जो हैं उन्होंने एक बड़ी ही कंप्रोमाइज किया, बहुत बड़ा, जिसकी वजह से फौज में भी तनकीद रही और बाहर जो रिटायर्ड ऑफिसर लोग थे वो भी तनकीद करते रहे। और वो क्या था कि इन्होंने जाके प्राइम मिनिस्टर साहब से कहा कि जनाब आप तहकीक कर लें। अब जिन पे शक है, जो लोग मुलव्वस हैं, आप जाके उन्हीं को कहें कि जनाब ये दूध है और इसके ऊपर बिल्ला राखी करे तो वो दूध बचेगा, वो तो कोई तहकीक नहीं। चुनाचे उन्होंने अपने मर्जी के अपने लोग लगाए, वो जस्टिस आमिर रजा साहब वो इन्हीं के आदमी हैं, और भी लोग वगैरह लगा के एक जाली सी रिपोर्ट बना के दे दी गई। और वो रिपोर्ट जो थी वो इसहाक डार साहब के जरिए जीएचक्यू में दिखाई गई और उनको कहा जनाब ये रिपोर्ट है और ये इसमें इन लोगों को उन्होंने कहा है कि इनके खिलाफ एक्शन करें। तो इसमें परवेज रशीद साहब के खिलाफ भी एक्शन का है, वो हम पहले ही कर चुके हैं, तो अब जो हो गया सो हो गया, आप इसको लपेट दें। तो गालिबन उस पर जीएचक्यू एग्री नहीं किया और उन्होंने इंसिस्ट किया कि अब जो भी है वो कम से कम वो तो इंप्लीमेंट करें जो रिपोर्ट में लिखा हुआ है। लेकिन जब वो भी इंप्लीमेंट ना हुआ तो फिर वो जीएचक्यू की तरफ से एक रिजेक्शन की ट्वीट आई या कुछ रिजेक्शन का उन्होंने मेरा ख्याल है कोई नोटिस वगैरह दिया जिसमें कहा कि जी ये पूरी तरह इंप्लीमेंट नहीं हुई रिपोर्ट का जो जो रिकमेंडेशन थी, लिहाजा इसको रिजेक्ट करते हैं। वो गलत था, आर्मी को रिजेक्शन नहीं करनी चाहिए। आप कह सकते थे कि जी वो सजाएं दी गई हैं वो रिपोर्ट की रिकमेंडेशन के मुताबिक नहीं है, इतना भी काफी था। लिहाजा इसके ऊपर आर्मी को बैक ट्रैक करना पड़ा, वो अपनी ट्वीट वापस लेनी पड़ी और प्राइम मिनिस्टर से माजरत करनी पड़ी। लेकिन ये सारा कुछ हुआ इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से नेशनल सिक्योरिटी को खतरे में डाला गया, आपने अपने इंटेलिजेंस सेटअप को खतरे में डाला, और अगर दुश्मन वार करता तो पाकिस्तान अपने आप को इंटेलिजेंस से महरूम पाता। ये वो दुख था जिसकी वजह से डॉन लीक्स के ऊपर बहुत लेदे हुई, बहुत वाबेला, जो लोग समझते थे, जो सिक्योरिटी मैटर्स को जानते हैं, वो जेन्युइनली इस पे बहुत परेशान थे कि ये हुआ क्या। हमारे ऑफिस में, प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में क्या कोई बात महफूज नहीं जो कर की जाए, और अगर चाहें तो वहां से झूठी कहानियां बना के बाहर निकाल दें और आप दुश्मनों के सामने फिर परेशान फिरते हो, वो अपने वार करें आपके ऊपर। ये वो परेशानी थी जिसकी वजह से ये डॉन लीक्स को इतना सीरियसली लिया गया और नतीजा उसका कोई खास नहीं निकला। बारसूरत ये एक वजाहत थी, एक ऐसा किस्सा था जो मैं अपने मेरे नॉलेज में था, मेरी तहकीकात के मुताबिक जो कुछ था, मैंने सोचा कि अपने नाजरीन के सामने रखा जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद।